बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं बासित अहमद ख़ान आपको खुशामदीद कहता हूँ हमारे चैनल सीकिंग रियलिटी पे। नाज़रीन, आज का जो हमारा उन्वान है वो है इल्म बातिन से ज़ाहिर में किस तरह से आता है। आइए प्रोफेसर साहब की जानिब बढ़ते हैं और अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र। सर जी बताइएगा, ये इल्म बातिन से ज़ाहिर में किस तरह से आता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे नज़दीक बेहतरीन कलाम कुरान पाक और बेहतरीन इंसान रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बासत ये आपने बहुत अच्छा टॉपिक आज सेलेक्ट किया कि इल्म बातिन से ज़ाहिर में कैसे आता है। पहले तो हमें ये चीज़ का इस बात का तयन करना ज़रूरी है कि इल्म आया बातिन में होता है और बातिन से ही ज़ाहिर में आता है। बहुत सारे लोग तो इस पर भी इख्तलाफ कर सकते हैं और करते हैं, बहरहाल उनका शऊर है, काबिल एहतराम है। ये इल्म जितना भी आपके पास है, साइंस हो गया, रिलीजन का इल्म हो गया, फ़िलासफ़ी हो गया, रूहानियत का इल्म हो गया, मटेरियल साइंस के अंदर आपके पास फ़िज़िक्स, मैथमेटिक्स, मेडिकल साइंस, बॉटनी, हिस्ट्री, जितने भी उलूम दुनिया में सारे बसते हैं उनको अगर हम सम अप कर लें, जिसको हम मटेरियल साइंस कहते हैं, फिर जितने भी उलूम हमारे पास दीनी हैं, मुख्तलिफ़ दीन की शक्ल में हमारे पास तौरात, ज़बूर, इंजील ये किताबें आईं और सहीफ़े इब्राहिमी आए, सहीफ़े दाऊदी आए, जो भी अवेलेबल है आपके अकायद के मुताबिक, ये सारे उलूम जो हम तक पहुँचे और फ़लसफ़ा हम इंसान ने गौर व फ़िक्र किया 5000 साल से, अरस्तू ने, अफ़लातून ने, कि इंसान के वजूद का मकसद क्या है, और जो भी उसके उन्होंने आंसर्स ड्राइव किए, ये सारा इल्म दुनिया में ज़ाहिर होने से पहले, इंसानों के दिमाग में, अक़ल में आने से पहले और दीनी उलूम वही की शक्ल में नीचे आने से पहले कहाँ था? ये सारी मैथमेटिक्स, लॉ ऑफ ग्रेविटी जब न्यूटन को नहीं समझ में आया था तो ये कहाँ था? एक इसका लॉजिकल आंसर तो ये है कि ये अपनी जगह था, ग्रेविटी तो थी, लेकिन उस ग्रेविटी को समझकर उसको नाम दिया न्यूटन वगैरह ने। रिलेटिविटी तो थी, उसको नाम दिया आइंस्टाइन ने। E इज़ इक्वल टू mc² तो था, उसको नाम दिया आइंस्टाइन ने। प्लैनेट्स की मूवमेंट तो थी, गलीलियो ने उसको ऑब्ज़र्व करके बयान किया, एंड सो फोर सो फोर सो फार सो फोर। तो दीनी उलूम जो कुरान हमारे सामने किताब है, अल्लाह का कलाम है, वो हमारे पास पहुंचने से पहले ज़ाहिर बात है कलाम जिसका था उसके पास था, अल्लाह के पास। और हम कहते हैं कुरान लौहे महफूज पे था, या दीनी किताबें लौहे महफूज पे थी। फ़लसफ़ा अरस्तू की अक़ल में आने से पहले वो तो था, वजूद इंसानी तो था। तो इस फिनोमेना को हम कह देते हैं कि दीन, इल्म जो है वो ज़ाहिर हुआ, चाहे वो अक़ली शक्ल में ज़ाहिर हुआ, चाहे वो वही की शक्ल में नीचे उतरा, चाहे वो गौर व फ़िक्र की शक्ल में आया, चाहे वो ऑब्ज़र्व मुशाहिदे की शक्ल में इंसान पे ज़ाहिर हुआ। ये चंद चैनल हैं जिनसे इंसान पे दीन, इल्म जो है, माज़रत के साथ, इल्म ज़ाहिर होता है। तो इससे पहले इल्म कहाँ होता है ये हमने इशारतन बता भी दिया कि जो दीनी इल्म होता है वो लौहे महफूज पे या अल्लाह की ज़ात के साथ होता है, क्योंकि वो अलीम है। जो इंसानी अक़ली इल्म होता है, जिसको हम मटेरियल साइंस कहते हैं, वो जैसे ही वजूद ज़ाहिर हुआ मादी चीज़ों का, वो इल्म भी ज़ाहिर हो गया। इंसान के मुशाहिदे में जब आया, उसने उस पर गौर व फ़िक्र किया, जैसे हमने लॉ बता दिया ग्रेविटी का और आइंस्टाइन की थ्योरीज बता दी। इसके अलावा जो इंसानी इल्म है, जो दीन और साइंस को कनेक्ट करता है, जिसको हम फ़लसफ़ा कहते हैं, वो भी मुशाहिदे के बगैर ज़ाहिर नहीं हुआ। जैसे इंसान ने मुशाहिदा किया, वो इल्म कह लीजिए, मुशाहिदा करना, गौर व फ़िक्र करना, वो बाल्टी है जिस बाल्टी से बातिन के कुएं में से इल्म निकाल के इंसान ज़ाहिर करता है। तो टूल्स हमने बताया कि मुशाहिदा, गौर व फ़िक्र और बातिन हुआ जो इल्म ज़ाहिर नहीं हुआ था, चाहे वो मटेरियल फॉर्म में हो, चाहे वो गौर व फ़िक्र की फॉर्म में हो, तख़य्युल हो, चाहे वो आसमान में लौहे महफूज पे हो, या रूहानी तौर पे एनर्जी की फॉर्म में मौजूद हो। ये सारे प्रोसेसेस हमेशा से चल रहे हैं और आज भी चल रहे हैं। आज भी उलूम बातिन से ज़ाहिर हो रहे हैं। इसमें जो अकायद रखते हैं और अदियान को फॉलो करते हैं लोग, उनका मानना यह है कि जो अदियान के उलूम हैं या दीनी उलूम हैं, जैसे वही की शक्ल में आते थे, वो अब नहीं आते। बिल्कुल सही फरमाते हैं। वो नज़र भी आ रहा है हमें कि 1400 साल से कोई ऐसी किताब या वही की शक्ल में, दीन की शक्ल में ज़ाब्ता हयात ऊपर से नहीं उतरा, कह लीजिए वही की शक्ल में नहीं आया। हाँ, हमें जो लास्ट प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमारे नबी पाक हैं और ख़ातिमुल अंबिया और ख़ातिमुल रसूलैन हैं, ये हमारा ईमान और अक़ीदा है। और वो सही भी इसलिए है कि उनके बाद से कोई ऐसी किताब नहीं आई, और उन्होंने ही इशारा दिया कि मेरे जाने के बाद
اب اس کے آنے کی ضرورت نہیں ہے. انسان کو جو بھی ضابطۂ حیات دینی شکل میں، یعنی کہ جو بھی علم باطن سے ظاہر ہونا تھا دینی علم، وہ میں دے کے جا رہا ہوں اور وہ مکمل ہے. تا قیامت انسان کو زندگی گزارنے کے جو ضابطۂ حیات کا فریم ورک چاہیے وہ میں نے دے دیا، اور بالکل سینسیبل ہے، وہ ہے بھی، نظر بھی آتا ہے جو غور و فکر رکھتے ہیں، جو حکمت رکھتے ہیں ان کو. اب اس کے بعد ہمیں کسی فریم ورک کی ضرورت نہیں ہے، یہ کمپریہنسو فریم ورک ہے، اسلام گائیڈ لائنز ہے. ہاں انہوں نے فرمایا میرے بعد سچے خواب جاری رہیں گے. سچے خواب کی شکل میں آپ کو اشارے، بشارتیں اس کو ہم کہتے ہیں، کشف، الہام، القا، یعنی کہ دل میں بات آ جانا، غیب سے مدد ہو جانا، خواب میں بتا دینا. وہ علوم جو انبیاء کو اللہ نے عطا کیے تھے وہ آج بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہی امتیوں کے پاس وہ علوم ہیں، اور جو تزکیہ نفس کے ان مقامات پہ پہنچتے ہیں اللہ ان کو وہ علوم اجاگر کر دیتا ہے. وہی نہیں آتی ہے جو انبیاء پر آیا کرتی تھی اور سرکار پر آخری بار. تو ایک تو یہ پروسیس ہو گیا علم کا باطن سے ظاہر ہونے کا، اور وہ ایک رک گیا ہے. دوسرے جو پروسیسز ہیں، یعنی کہ مشاہدہ کر کے علم کو کھینچنا، مٹیریل ورلڈ میں، مٹیریل ورلڈ کے مٹیریل سائنس کو ہم کہتے ہیں، یا غور و فکر کر کے فلسفے کی شکل میں نکالنا، یا وہ علوم جو ہم ظاہر کیفیت میں ہوتے ہوئے سے نکل کر باطن میں جا کے ایکسپلور کرتے ہیں، یعنی کہ روحانی علوم. روح کے علوم بھی اس میں، نفسانی علوم بھی ہیں، اور روحانی وہ علوم جو عطائی ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوتے ہیں، وہ بھی سلسلہ جاری اور ساری ہے. تو یہ پروسیس آن اینڈ آف چل رہا ہے، اور اسی طرح علم باطن سے ظاہر اور ظاہر سے باطن میں جا کے ایکسپلور کیا جاتا ہے. سوال یہ کہ کیا لوگ اس کی جستجو میں ہیں؟ نہیں، بالکل نہیں. پہلے وقتوں میں لوگ غور و فکر رکھتے تھے. آج کے دور میں صرف اور صرف ایک قسم کا علم جو ہے اس کا بول بالا ہے، جو کہ مٹیریل سائنس ہے، اور میجورٹی دنیا کے لوگ جو ہیں اس کے پیچھے دوڑے جا رہے ہیں، اور وہ صرف اور صرف اس دنیا کی جو مادی حقیقت ہے اس کے اوپر غور و فکر یا انالیسس کر کے ان علوموں کو صرف جاننے کی دوڑ میں لگے ہوئے. جبکہ علوم جو ہیں اس سے بھی زیادہ انسان کی کہہ لیجیے شعور میں بستے ہیں اور پائے گئے ہیں. جیسے کہ مثال دیں گے، کچھ علوم ایسے ہوتے ہیں جو سوڈو سائنس ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ سائنسز جو مٹیریل سائنس نہیں ہوتی، وہ ایکسپیرینسز اور کہہ لیجیے پاسٹ انالیسس کی بیسس پر ان علوم کو ویلیڈیٹ کیا جاتا ہے. جیسے کہ ایسٹرالوجی ایک علم ہے، پامسٹری ایک علم ہے، انرجی ہیلنگ ایک علم ہے، ریکی ایک علم ہے. اس طرح کے بہت سارے علوم پائے جاتے ہیں جن کو ہم سوڈو سائنس کہتے ہیں. پہلے زمانے میں ان علوم کی بہت زیادہ کہہ لیجیے اہمیت ہوا کرتی تھی، کیونکہ یہ یونیورسل ریگریشنز، یعنی کہ کائناتی تجربات کے اوپر منحصر کر کے ان علوم کو ویلیڈیٹ کیا جاتا تھا. جیسے ایسٹرالوجی، چاند ستاروں کی موومنٹ. لیکن آج کل کے دور میں ان علوم سے زیادہ ان علوم کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے جن کی مادیت کو کوانٹیفائی کر کے یا لیبارٹری میں ٹیسٹ کر کے ہم ایکسپیریمنٹل لیول کے اوپر پروف کر سکتے ہیں. یعنی کہ ہر وہ علوم زیادہ آج کل اہمیت رکھتے ہیں جن کو ہم فزیکلی ثابت کر سکیں. اس میں راکٹ بنانا، موبائل ٹیکنالوجیز آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس میں وائرلیس اور وائی فائی ٹیکنالوجیز بھی، ان کو بھی ہم لیبارٹری میں پروو کر سکتے ہیں، اور ان علوم کے اوپر دنیا ٹیکنالوجیکل ڈیولپمنٹ کی طرف جا رہی ہے. ہم کسی بھی علم کے منکر نہیں ہیں، ہم سارے علوم کو سمجھتے ہیں اور ظاہر باتیں غور و فکر رکھتے ہیں. تو سمجھدار انسان وہ ہوتے ہیں جو تمام علوم پہ غور و فکر رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ کہ ایک چیز کو پکڑ کے حقیقت کے پیچھے دوڑنے لگ جاتے ہیں. اگر آپ کو حقیقت جاننی ہے تو آپ کو ہر رخ سے چیزوں کو کھنگالنا پڑے گا، اور آپ کو اگر حقیقت ایک رخ سے جاننی ہے تو آپ ایک رخ سے جائیں گے اس کے اوپر. امید ہے کہ یہ چھوٹی سی گفتگو جو ہے وہ لوگوں کے لیے باعث روشنی کا کام سر انجام دے، اور لوگوں کو کم سے کم یہ ادراک تو ہو کہ علم جو ہے وہ ظاہر میں کہاں ہے اور باطن میں کہاں ہے، اور ہم کہاں کھڑے ہیں. بالکل، امید ہے لوگوں کی بہتری ہوگی، وہ سچا علم جاننے کی کوشش کریں گے. ناظرین، ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن پہ کلک کیجیے. آنے والی ویڈیوز تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم.